बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए और बेशुमार दुरूद व सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पर। अल्लाह रब्बे करीम की बारगाह में हम दुआ गो हैं, परवरदिगार आलम हम सबको दीन मतीन पर इस्तिक़ामत के साथ अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आज हमारी गुफ्तगू का उन्वान है 12 इमाम। उमूमन जब हमारे यहाँ 12 अइम्मा-ए किराम अहले बैत आले अथार का ज़िक्र होता है तो ज़हनों में ये सवाल पैदा होता है कि क्या ये 12 अइम्मा अहले सुन्नत वल जमात के भी इमाम हैं? क्या हम इन बुज़ुर्ग हस्तियों को इज़्ज़त और अदब की निगाह से देखते हैं और क्या हम इनको अपना मुक़्तदा और रहबर मानते हैं? तो आज हम इसी हवाले से चंद गुज़ारिशात आप तमाम दोस्त अहबाब की खिदमत में पेश करेंगे। सबसे पहले हम चंद अहादीस आपके सामने पेश करेंगे जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 12 खुलफ़ा या 12 अमीर होने का ज़िक्र अपनी अहादीस में फ़रमाया है। हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह रिवायत फ़रमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु के पास हज़रत मसरूक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु हाज़िर थे। वहुवा युक़रिउनल क़ुरआन, और हज़रत मसरूक़ कहते हैं कि अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु हमें क़ुरआन पढ़ा रहे थे। फ़क़ाल लहू रजुलन या अबा अब्दुर्रहमान, तो एक शख्स ने आपसे कहा कि ए अबू अब्दुर्रहमान, हल सअलतुम रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम तमलिकु हाज़िहिल उम्मा मिन खलीफ़ा। तो एक शख्स ने पूछा कि ए अबू अब्दुर्रहमान, क्या आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया था कि इस उम्मत में कितने खलीफ़ा होंगे? तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि नाम क़द सअलना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया था। फ़क़ाला इस्ना अशरा कइद्दती नुक़बाई बनी इसराइल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुलफ़ा की तादाद 12 होगी जिस तरह बनी इसराइल में 12 नक़ीबों की तादाद थी। इस हदीस को इमाम अहमद बिन हम्बल ने रिवायत किया। इसी तरह एक और हदीस, यह हदीस हज़रत जाबिर बिन समुरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यज़ालुद्दीनु क़ाइमन हत्ता यकूना इस्ना अशरा खलीफ़तन मिन कुरैश। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये दीन क़यामत तक कायम रहेगा यहाँ तक कि कुरैश में से 12 खुलफ़ा होंगे। इसी तरह एक और हदीस जो हज़रत जाबिर बिन समुरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से ही मरवी है, तो आप फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना यकून इस्ना अशरा अमीरन, के 12 अमीर होंगे। यहाँ हदीस में खलीफा के बजाय अमीर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। फ़क़ाल कलिमतन लम अस्माअहा, फरमाते हैं कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला इरशाद फरमाया जिसको मैं नहीं सुन सका, लेकिन दीगर लोगों ने मुझे ये बताया कि कुल्लुहुम मिन कुरैश। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो तमाम के तमाम कुरैश में से होंगे। इसी तरह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस हदीस को हज़रत जाबिर बिन समुरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत किया और यह हदीस हज़रत अब्दुल मलिक से मरवी है। फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि यकून इस्ना अशरा अमीरन, के 12 अमीर होंगे। फ़क़ाल कलिमतन लम अस्माअहा, फरमाया कि फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कलिमा इरशाद फरमाया जिसको मैं नहीं सुन सका, तो मेरे वालिद ने मुझे बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुहुम मिन कुरैश। तो इससे ये बात मालूम हुई कि यह अहादीस जो 12 अमीर या 12 खुलफ़ा से मुताल्लिक़ है और जिसमें ये बताया गया कि वो तमाम के तमाम खुलफ़ा कुरैश में से होंगे, ये इमाम बुखारी ने, हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल ने इन अहादीस को रिवायत किया। इसी तरह ये हदीस अपने इसी माना के साथ मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में भी मरवी है और हज़रत इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने भी इस हदीस को हज़रत जाबिर बिन समुरा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया है। यहाँ पर एक बात पेश नज़र रहे कि जब हम 12 खुलफ़ा या 12 अमीरों की बात करते हैं तो अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक सबसे पहले खलीफ़ा जो खलीफ़तु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हैं वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात अक़दस है। इसी तरह हम जब खुलफ़ाए अरबा की बात करते हैं तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु
اور حضرت سیدنا امیر المومنین حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، یہ چاروں خلفاء اہل سنت والجماعت کے نزدیک ان 12 خلفاء میں سے وہ 4 عظیم المرتبت خلفاء ہیں کہ جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خلافت علی منہاج نبوت کے طرز پر قائم کردہ خلافت کا منصب قرار دیا ہے۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خلافت راشدہ کے دور کے بعد ملوکیت کا ذکر کیا اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ ثم تکون خلافہ علی منہاج النبوہ، کہ عنقریب قرب قیامت میں ایک دوبارہ خلافت قائم ہوگی جو خلافت علی منہاج نبوت ہوگی۔ ایک حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علیکم بسنتی، فرمایا تم پر واجب ہے کہ تم میری سنت کی اتباع کرو، وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور میرے خلفائے راشدین کی بھی اتباع اور پیروی کرو جو ہدایت یافتہ ہیں اور سیدھے راستے پر ہیں۔ جب ہم ان 12 خلفاء کی بات کرتے ہیں تو ہم اسی تسلسل میں ان 12 خلفاء کے آنے پر یقین رکھتے ہیں جن کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ لیکن اس کے علاوہ وہ 12 اہل بیت میں سے ائمہ کرام جن کا ذکر عموماً ہم 12 ائمہ کے طور پر سنتے ہیں، تو سوال یہ ہے کہ کیا یہ ائمہ اہل سنت کے بھی ائمہ ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جی ہاں، ہم اہل بیت آل اطہار کی محبت اور مودت کو جزو ایمان سمجھتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ میں تم سے اس کار نبوت پر کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، لیکن میں تم سے اپنے قرابت داروں میں مودت اور محبت کو طلب کرتا ہوں۔ ان 12 ائمہ اہل بیت کے نام اگر آپ مسجد نبوی شریف میں بھی حاضر ہوں تو آپ کو مسجد نبوی شریف میں بھی ان 12 ائمہ اہل بیت کے نام لکھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حضرت سیدنا علی بن ابی طالب، حضرت سیدنا امام حسن بن علی، حضرت سیدنا امام حسین بن علی، حضرت سیدنا امام زین العابدین، حضرت سیدنا امام محمد باقر، حضرت سیدنا امام جعفر الصادق، حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم، حضرت سیدنا امام علی رضا، حضرت سیدنا امام محمد تقی، حضرت سیدنا امام علی نقی، حضرت امام حسن عسکری، اور یقیناً جو جلیل القدر شخصیت قرب قیامت میں پیدا ہوں گے، آپ کی ولادت بسعادت مدینہ طیبہ میں ہوگی اور آپ پھر مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرمائیں گے، حضرت سیدنا امام محمد المہدی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین و علیہم السلام۔ یہ تمام اہل بیت آل اطہار ہم یقینی طور پر ان بزرگوں کا ادب کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، ان سے محبت اور مودت رکھتے ہیں، انہیں اپنا رہبر مقتدی اور اپنے لیے شریعت اور طریقت کا امام سمجھتے ہیں، اور جس انداز سے ہمارے بزرگوں نے ان اہل بیت سے محبت کا اظہار کیا ہے وہ ہمارے لیے لائق تقلید ہے۔ لیکن یہاں پر یہ بات پیش نظر رہے کہ جب ہم ان بزرگوں کے ساتھ امام یا امامت کے لفظ کی نسبت کرتے ہیں تو ہماری اس سے مراد ہرگز وہ تصور امامت یا امام نہیں ہوتا جو دیگر مکاتب فکر کے نزدیک امامت یا امام کا تصور قرار پاتا ہے۔ ہمارے نزدیک ان اہل بیت کا امام ہونا یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے تمام جلیل القدر صحابہ اور اہل بیت میں سے جلیل القدر شخصیات جیسے حضرت سیدنا امام زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ تمام کے تمام مقتدر شخصیات ہمارے لیے ائمہ کی حیثیت رکھتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تمام ائمہ اہل بیت کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے زنگ آلود قلب و نظر کو صحابہ کرام اور اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی محبت سے زندگی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔